बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे आज शाह महमूद कुरैशी जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खसूसी अदालत में उनकी साइफर केस की जो समाअतें चल रही हैं, ट्रायल चल रहा है इमरान खान, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के साथ। उनकी साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ज़मानत मुस्तरद की थी, उस ज़मानत का तफसीली फ़ैसला 10 सफ़ात पर मुश्तमिल ये तफसीली फ़ैसला है वो जो है वो सामने आ गया है। उसके जो है वो अहम पॉइंट्स नुकात मैं आपके सामने रखूंगा और ख़ास तौर पर मैं आपको सामने रखूंगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इससे कबल भी इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत भी खारिज की थी। उसमें दी जाने वाली ऑब्जर्वेशंस और इसमें दी जाने वाली ऑब्जर्वेशंस में फ़र्क क्या है, और ये कितना जो है वो मुश्किलात पैदा कर सकता है जो साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के लिए अहम नुकात आपके सामने रखेंगे। और कौन सा वो पॉइंट था जिसको बहरहाल इस्लामाबाद हाई कोर्ट को डिस्कस इस स्टेज पर नहीं करना चाहिए था, टेक्निकली और लीगली जो वो आपके सामने मैं रखूंगा। इसके अलावा बात करेंगे कि जो इमरान खान है उनकी सफर ज़मानत जो है वो 22 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट सुनने जा रही है और शाह महमूद कुरैशी भी ज़मानत का फैसला जो है वो वहाँ पे अब लेके जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में साइफर केस का। उसका इसका तनाजुर जो है वो बयान करेंगे। सबसे पहले आपके सामने रखते हैं कि शाह महमूद कुरैशी ने साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जो खुसूसी अदालत थी अबुल असनाद जुल्करनैन, उनकी अदालत ने तो उन दोनों की जमानतें एक ही रो में खारिज कर दी थी। लेकिन जब हाई कोर्ट का मामला आया तो पहले इमरान खान ने जमानत दायर की और जो उसमें शाह महमूद कुरैशी बाद में उन्होंने जमानत दायर की। तो इमरान खान की जो दरख्वास्त जमानत थी उस जो जमानत है वो खारिज कर दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और उसके बाद शाह महमूद कुरैशी जो है वो हाई कोर्ट में गए। तो हाई कोर्ट ने अब जो ऑर्डर है वो जो है वो जारी किया है और जमानत खारिज कर दी है। सबसे अहम और बड़ा पॉइंट जिस पे बज़ाहिर जो है वो पीटीआई ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी लेके जा रही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 4 हफ्ते में ट्रायल मुकम्मल करने का हुक्म दिया है कि अब जो डिवीजन बेंच का स्टे जब तक बरकरार है, जब तक फैसला नहीं आता तब तक तो ठीक है। मतलब मंडे को दिन 11 बजे वो होगी समाअत और मंडे को शाम तक फैसला आ जाएगा। अगर तो फैसला जो अदालत ये करती है कि ट्रायल ओपन है, ट्रायल जो है वो उसमें जो आम पब्लिक है, जनरल पब्लिक को एक्सेस दी जाए और इस किस्म का ऑर्डर आता है, तो देन ये होगा इस मामले में कि वो मामला डिवीजन बेंच का जैसे ही कंक्लूड होगा तो सिंगल बेंच का ऑन फील्ड आ जाएगा। उसके खिलाफ वो सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं क्योंकि शाह महमूद कुरैशी के केस में इमरान खान जो है वो नहीं थे। तो अब इमरान खान की हद तक भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया है। तो इमरान खान के वकील ये कहते हैं कि जब हमारा केस ही आपके सामने नहीं था तो हमारी हद तक क्यों फैसला किया गया है। तो अगरचे दोनों के केसेस एक ही ट्रायल चल रहा है तो लेकिन बहरहाल जो अक्यूज हैं उनका ये ऑब्जेक्शन है। यहाँ पे जो शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ जो एफआईए है, एफआईए प्रोसिक्यूटर हैं, वो ये कहते हैं कि एक मुआवनत का इल्ज़ाम है शाह महमूद कुरैशी पर कि उसकी जानिब से कहा गया है कि इन्होंने इमरान खान ने जो साइफर के मामले में किया, रिटेन किया, मिसयूज़ किया, उसका पब्लिक में लेके आए, गलत इस्तेमाल किया, पॉलिटिकली इस्तेमाल किया, तो उसमें शाह महमूद कुरैशी ने इंसाइट भी किया और मुआवनत भी की। और शाह महमूद कुरैशी की जो तकरीर है 27 मार्च की, उसका उन्होंने जो हवाला दिया 27 मार्च 2022 की, उसकी बुनियाद पर वो कहते हैं कि इन पर लगता है। और ये कहते हैं कि जो प्रिंसिपल अकाउंट इसमें जो मुलजिम हैं इमरान खान साहब, उन पर वो कहते हैं कि जो फॉर लाइफ जो सज़ा है वो भी, और या फिर सज़ाए मौत की जो दफ़ात हैं वो भी लगी हुई हैं। तो इसके साथ ही वो कहते हैं जी इस मरहले पे अदालत को ऐसी फाइंडिंग न दे जिस पे जो है वो आगे चलकर जिसका असर पड़े ट्रायल पर, तो इसलिए अदालत जो है वो उस पर फैसला ना दे। लेकिन बहरहाल ये जो पूरा केस है वो शाह महमूद कुरैशी की एक तकरीर है, एक और उनका जो मीडिया टॉक है उसके इर्द गिर्द घूमता है। इसके अलावा इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वेशन है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, वो ये है कि जुर्म कोई भी इंसाइट करना, मतलब उसको उभारना, जुर्म पर उभारना या उसकी
کانسپریسی بنانا، جرم کو مطلب جرم کی سازش کرنا، یا وہ کہتے ہیں کہ ایڈڈ اینڈ ابیٹڈ، جو وہ معاونت کرنا، جرم میں معاون جو آپ کرنا، اعانت کرنا، وہ جو ہوتا ہے یہ بھی مرکزی جرم کی طرح جو ہے وہ دیکھا جائے گا کہ اس میں وہ کہتے ہیں جی شاہ محمود قریشی کا ایکٹ بھی عمران خان کے ایکٹ کی طرح دیکھا جائے گا۔ اور جو آگے چل کر چیف جسٹس لکھتے ہیں کہ عمران خان پر لگی جو دفعات ہیں ان میں عمر قید اور سزائے موت کی جو سزا ہے، جو دفعات ان کے مطابق، تو شاہ محمود قریشی کے کیس کو بھی اسی تناظر میں دیکھا جائے گا۔ اور آگے چل کر عدالت یہ کہتی ہے کہ بلا شبہ جو ضمانت ہے وہ سزا روکنا نہیں ہے، کہ سزا کو آپ روکتے نہیں ہیں، کہ مطلب ضمانت دے بھی دیں کسی ملزم کو تو ایسا نہیں ہے کہ ٹرائل رک جائے گا اور آگے چل کر سزا نہیں ہوگی، یہ کوئی ایسا بات نہیں ہے۔ لیکن عدالت کہتی ہے جی جہاں پہ عمر قید اور سزائے موت کے جو قیدی ہیں، یہ ان کے جو ان پر دفعات لگی ہوئی ہیں، تو ان کے ملزمان کو عدالتیں اس قسم کی ضمانتیں دیتے ہوئے احتیاط برتتی ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ اس قسم کے کیسز میں جب تک کہ کوئی معقول بڑی وجہ نہ ہو اس وقت تک عدالت جو ہے وہ ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ اور اسی کے ساتھ چیف جسٹس یہ لکھتے ہیں کہ ٹرائل پہلے ہی شروع ہے، مطلب ٹرائل سائفر کیس کا ٹرائل پہلے ہی جاری ہے، تو مناسب جو بیلنس کریٹ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ٹرائل کورٹ کو جلد ٹرائل مکمل کرنے کی ہدایت جو ہے وہ کر دیں، تاکہ جو مطلب جلد ٹرائل مکمل ہو، اگر بندے نے جو ہے وہ بری ہونا ہے تو بری ہو جائے گا، سزا ہونی ہے تو سزا ہو جائے گی، تاکہ یہ بیلنس جو ہے وہ کریٹ ہو جائے کہ سزا ہم نے ضمانت بھی نہیں دی اور ٹرائل بھی جو ہے وہ لنگر آن ہو جائے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 248 کا جو استثناء ہے وہ مانگا گیا تھا کہ آفیشیل وہ ڈیوٹی پہ ہیں، ایز اے وزیر خارجہ انہوں نے بات کی تو انہوں نے کہا جی آفیشیل ڈیوٹی نہیں تھی، بلکہ 248 کا استثناء صرف آفیشیل ڈیوٹی کے لیے ہے۔ شاہ محمود قریشی پر جلسہ میں تقریر کا الزام ہے کہ 27 مارچ کو آپ نے جلسے میں تقریر کی، اور شاہ محمود قریشی کو 27 مارچ کی جو جلسہ تقریر کا الزام ہے وہ آفیشیل ڈیوٹی میں نہیں آتا، اس لیے عدالت ضمانت مسترد کرتی ہے، اور عدالت جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کی جو اور عمران خان کے ٹرائل کو 4 ہفتے میں مکمل کرنے کا حکم دیتی ہے۔ تو یہ شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت ہے۔ عمران خان کے وکیل یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کیس ہی نہیں تھا آپ کے پاس، تو آپ نے ہم کی حد تک بھی فیصلہ کر دیا، تو یہ معاملہ 22 نومبر کو اب عمران خان کے وکلا سپریم کورٹ میں اٹھائیں گے۔ حامد خان صاحب سینئر قانون دان ہیں اور سلمان صفدر، یہ دونوں سپریم کورٹ میں عمران خان کے کیس کی پیروی کریں گے۔ سپریم کورٹ کا جو بینچ ہے، جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس جائیہ آفریدی، بیلنس بینچ ہے میری نظر میں۔ اب پریڈکٹ نہیں کر سکتے کہ ہوگا کیا اس بینچ میں، ہوگا کیا آؤٹ کم ہوگا، لیکن سپریم کورٹ میں پہلی دفعہ سائفر کیس گیا ہے، تو سپریم کورٹ کی جو آبزرویشن ہوگی، جو ریمارکس ہوں گے، جو ججمنٹ ہوگی، اس کا بہرحال اثر جو ہے وہ نیچے تک جائے گا۔ اب وہ اثر عمران خان کو فیور کرے گا یا عمران خان کے مخالف جائے گا، یہ کچھ ابھی جو ہے وہ اس حوالے سے کہنا جو ہے وہ قبل از وقت ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو جو ہے وہ پسند آئے گی۔ ایک چیز میں اور بتا دوں کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی جو ضمانت کے فیصلے ہیں جو چیف جسٹس عامر فاروق نے دیے، ان دونوں فیصلوں میں فرق یہ ہے کہ عمران خان کے فیصلے میں بہت زیادہ وجوہات جو ہے وہ بتا دی گئی، ایک ایک چیز جو ڈسکس کر دیا گیا، تفصیل کے ساتھ ججمنٹ دے دی گئی، اور شاہ محمود قریشی کی ججمنٹ نہیں دی گئی۔ تفصیل کے ساتھ ججمنٹ عدالتیں نہیں دیتی اس قسم کی، جب ٹرائل چل رہا ہو تو ٹرائل کو اپنے جو سب جوڈس میٹر ہے وہ اس پہ اثر انداز ہو جاتا ہے، ٹرائل کورٹ بھی اس ججمنٹ کو پڑھتی ہے، تو ایک ایک چیز کو آپ نے پہلے ہی ڈسکس کر دیا، پہلے ہی بندے کو گلٹی ڈکلیئر کر دیا، پہلے ہی کہہ دیا یہ بندہ سزائے موت یا عمر قید کا جو ہے، تو اس کا ٹرائل جو ہے وہ کس بات پہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بھی آبجیکشن ہے جو عمران خان کے وکیل اٹھا رہے ہیں، اور وہ سپریم کورٹ میں اٹھائیں گے کہ ہائی کورٹ نے تو پورا معاملہ ہی جو ہے وہ لکھ دیا، جو وہ نہیں لکھ سکتے تھے، وہ پری ٹرائل تھا، انہوں نے ایک ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ دینی تھی، جو وہ ڈیٹیلڈ اسیسمنٹ انہوں نے دے دی ہے۔ تو یہ تھی اپڈیٹ، امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔